अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुबह सवेरा और मैं हूं आपकी होस्ट महविश चौधरी। यकीनन आपका दिन बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। सुबह सुबह उठते ही जब आप अपने बच्चों के साथ, फैमिली के साथ नाश्ते की टेबल पे बैठते हैं तो बहुत अच्छा लगता होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करते होंगे कि हम अपनी फैमिली के साथ हैं, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग, ऐसी बहुत सारी फैमिली हैं जो इस तरह मिल बैठ के नाश्ता नहीं करती हैं। लेकिन ये एक अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत होती है कि आप फैमिली के साथ अपनी जो सुबह का आगाज़ है वो करते हैं, उसके बाद अपने ऑफिस पे, अपने कामों पे जाते हैं। तो हमेशा मैं बात करती हूँ कि जब आप सुबह उठें, अपनी फैमिली को थोड़ा सा टाइम लाजमी दिया करें। ऑफिस जाने से पहले, बच्चों को स्कूल भेजने से पहले लाजमी कोशिश करें कि नाश्ता आप मिल बैठ के करें, क्योंकि देखिए हर बंदा जो है वो दौड़ में लगा हुआ है एक दूसरे की, कि मैंने जो है ना इस बंदे से आगे निकलना है, वो सोचता है मैंने इससे आगे निकलना है। तो ये जो हमारी लाइफ की दौड़ है ये तो चलती रहेगी, ये तो कभी ख़त्म नहीं होने वाली, चाहे कुछ भी हो जाए। तो इसलिए आप कोशिश किया करें कि जो थोड़ा सा टाइम है वो आप अपनी फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ, बहन भाइयों के साथ, अगर आपके माँ बाप सलामत हैं तो उनको लाजमी टाइम दिया करें। क्योंकि ये जो बुज़ुर्ग हैं, माँ बाप हैं, बड़ी मुश्किल से हमें पालते हैं, हमें पाल पोस के इस लायक बनाते हैं कि हम जो है अपने लाइफ में कुछ कर सकें, कुछ कामयाबियां हासिल कर सकें, अपने बिजनेस को कामयाब बना सकें। तो अगर वो आज बूढ़े हो गए तो उनको आपके टाइम की ज़रूरत है, आपके साथ की ज़रूरत है कि थोड़ी देर आप उनके साथ बैठें, चार लम्हा बैठ के उनसे कुछ दो चार बातें कर लें। तो वो भी सारा दिन खुश रहेंगे कि आज मेरी बेटी, बेटा या मेरी बहू जो है वो मेरे साथ आज बैठे हैं, मेरे साथ नाश्ता किया है, थोड़ी सी बातें की है, तो उनका दिल भी खुश हो जाएगा, आपका दिल भी खुश होगा, और उनके दिन जो अच्छा गुजरेगा तो डेफिनेटली आपका दिन भी है साथ साथ अच्छा गुजरता रहेगा। और इसके साथ साथ मैं अक्सर बात करती हूँ कि जब आप सुबह ऑफिस के लिए जा रहे हो तो देखिए हर बंदे ने ऑफिस जाना है, हर जो भी घरों से निकले हैं सुबह सुबह स्कूल कॉलेज जाने के लिए, ऑफिस जाने के लिए, तो वो सब ने अपनी मंजिल पे पहुँचना ही पहुँचना है। हम पैनिक हो जाते हैं रश को देख के, बस हॉर्न पे हाथ रख दिया जैसे कि वो सामने वाला जो ना खुशी से वहाँ पे खड़ा हुआ है। तो कोशिश किया करें कि इस तरह का माहौल क्रिएट ना हो, आप लोग पैनिक ना हुआ करें, मिलजुल के चलें। देखिए हर इंसान जो है वो चाहता है कि उसकी लाइफ में आसानियाँ हो, मुश्किलात ना हो, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। आपने अपनी मंजिल तक जो भी इंसान पहुंचना चाहता है उसको सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती हैं, उसको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। आपके रास्ते में बहुत सारे कांटे आते हैं जिनको आपने चुनकर जो है अपनी मंजिल तक पहुंचना है। तो मंजिल तक जब आप पहुंच जाते तो उसका क्या ही मज़ा। लेकिन अगर आप प्यार के साथ और बड़ी मोहब्बत के साथ और सब्र के साथ अपनी मंजिल तक पहुँचेंगे तो सोचें जो इंसान आपके रास्ते में आया होगा, जो आपका मंजिल तय करते हुए जितने भी आप लोगों को क्रॉस करेंगे, अगर आपने उनकी दिल आज़ारी की होगी तो सोचिए कितना उसको बुरा लगेगा। आपको फील नहीं होगा, लेकिन वो सोच रहा होगा वो कैसा बंदा मुझे मिल गया था या कैसी बंदी मिल गई थी। लेकिन अगर आपने सबके साथ अच्छा सलूक रखा और सुबह उठते ही आपने फेस पे स्माइल रखी और इसी तरह मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ आप जा रहे हैं, रास्ते में जो लोग मिल रहे हैं उसको भी हल्की सी स्माइल दे रहे हैं। कहते हैं ना किसी को हंसा देना, किसी के सामने मुस्कुरा देना, ये भी एक सदका जारिया होता है। तो ये सुबह सुबह उठ के सदका लाजमी अपना दे दिया करें, ना कि सुबह उठते ही ऑफिस जाते या कॉलेज जाते खड़ूस बन जाए, फैमिली को डांटना शुरू कर दे। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा अवॉइड किया करें, जो कि मैं अक्सर आप लोगों को याद दिलाती हूँ, ताकि अगर आप भूल भी गए हो तो आप लोगों को याद आ जाए नहीं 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 नहीं, आज हमने अपना जो दिन है वो अच्छे मूड के साथ अच्छे तरीके से जो है वो स्पेंड करना है और गुजारना है। ये आप अहद कर लें। अगर आपने नहीं ये काम आज से पहले नहीं किया तो आज आप अहद कर लें कि जो भी मैं काम करने जा रहा हूँ, जहाँ भी मैं किसी भी फील्ड, किसी भी बिजनेस पे जा रहा हूँ, तो मैंने आज बिल्कुल गुस्सा नहीं करना। आज मैंने जो भी मेरे रास्ते में लोग आएंगे मैं उनको मुस्कुरा के मिलूंगा, मुस्कुरा के सलाम लूँगा और किसी की दिल आज़ारी नहीं करूँगा। तो आप सोच नहीं सकते कि आपका वो दिन कितना अच्छा गुजरेगा। इसलिए इन बातों पे अमल करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है अगर हम कामयाब होना चाहते हैं। तो बात जब कामयाबी की आती है तो हम क्या सोचते हैं कि जैसे मैंने बात की कि हम बड़े पैनिक हो जाते हैं। तो इस पैनिक सिचुएशन में अगर हमने हॉर्न पे हाथ रख के किसी से रास्ता ले लिया, या हम एक गाड़ी वाला जा रहा है उसको ओवरटेक करके हम आगे चले गए स्पीड के साथ, तो हम समझते हैं भाई हम कामयाब हो गए, उसको हमने पीछे छोड़ दिया। ये कामयाबी नहीं होती है। हमने किसी की दिल आज़ारी करके कुछ चीज़ हासिल कर ली तो हम उस पर बड़ा खुश हो जाते हैं। उसको तो हमने पीछे छोड़ दिया, हरा दिया, वो इस चीज़ को हासिल नहीं कर सका, मैंने कर ली तो मैं तो कामयाब हो गया। देखिए जिसमें एक बंदे की या किसी भी इंसान की दिल आज़ारी हो के आप कुछ चीज़ हासिल करते हैं तो आप उसको कामयाबी नहीं कह सकते। तो आज हमने इसी टॉपिक पे बात करनी है कि एक्चुअल में कामयाब होना किसको कहते हैं, एक्चुअल में कामयाबी क्या है। क्योंकि हमने हर चीज़ को
جو بھی ہم تنزیہ کریں, جو بھی ہم کسی کو دکھ پہنچا کے کریں, کسی کی دل آزاری کر کے ہم کوئی بھی کام کریں, اس کو ہم کامیابی سمجھ لیتے ہیں. تو آج اس ٹاپک پہ ہی بات کریں گے کہ کامیاب لوگ کون ہیں اور کیسے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں, اور کن چیزوں کو ہم کامیابی جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ واقعی ہم ایک کامیاب انسان ہے. تو میرے ساتھ مہمان ہیں ہمیشہ کی طرح آج بھی, اور ماشاءاللہ اپنے اپنے فیلڈ میں وہ مہارت رکھتے ہیں, اور چونکہ ٹاپک بھی آج ایسا ہے تو ذرا سنجیدہ لوگوں کو میں نے کہا بلاؤں تاکہ اچھے سے اس پہ ڈسکشن ہو سکے. تو سب سے پہلے میں اپنا تعارف جو ہے ہمارے مہمان ہیں ان کا میں تعارف میں کرواتی چلوں کہ سیاست جو ہے نا وہ ہم اکثر کہتے ہیں کہ سیاست بڑا مشکل کام ہے. تو ایسی بات نہیں ہے, سیاست ہر انسان سیاست کر رہا ہوتا ہے. اگر میں کہوں تو کبھی کبھی میں بھی کر لیتی ہوں. ہمارے سوشل ایپس ہیں, کوئی بھی اس پہ طنزیہ جملہ ڈال دیں بس اس پہ سیاست شروع. تو سیاست کرنا تو اتنا مشکل کام نہیں ہے تو آسان, لیکن سیاست کے بھی دو پہلو ہوتے ہیں, اچھے اور برے. تو اس پہ تھوڑا سا فوکس کرنا ہوتا ہے کہ ہم اچھائی کی طرف جائیں گے یا برائی کی طرف. لیکن یہ جو میرے مہمان ہیں ڈیفینیٹلی اچھے انسان ہیں اور اچھائی کے ساتھ چل رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں جو سیاسی بندہ ہوتا ہے وہ صرف اپنی لائف کا نہیں سوچتا, اس نے اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی سوچنا ہوتا ہے, اس کے جتنے بھی سراؤنڈنگ میں لوگ ہوتے ہیں اس کا انہوں نے خیال رکھنا ہوتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. تو ماشاءاللہ وہ کامیاب انسان ہیں, تو ان کی نظر میں کامیابی کیا ہوگی یہ آج ہم جانیں گے. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں جی میاں آصف اقبال. السلام علیکم. جی وعلیکم. صبح سویرا میں ویلکم جی. کیسے ہیں, خیریت سے؟ اللہ کا شکر. آپ سفر کیسا رہا صبح صبح؟ الحمدللہ جی. اچھا گزرا؟ اسلام آباد کا موسم اچھا لگا؟ ہاں جی اچھا ہے, زبردست ہے. چلیں جی مزید آپ سے باتیں ہوں گی. اور اس کے علاوہ اگلی جو ہماری مہمان ہیں ماشاءاللہ پبلک موٹیویشنل اسپیکر ہیں, کیونکہ ہمیں موٹیویشنل چیزوں کی بڑی ضرورت ہوتی ہے. اس طرح کی جو ہمیں کوئی سبق سکھائے, ہمیں کو موٹیویٹ کرے, اور ہم اگر سست ہوئے ہوئے نا تو ایسے لوگ ہمیں جگاتے ہیں, ہمارے اندر جو ہے نا اویئرنیس لاتے ہیں, ہر چیز کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ دیکھیں کامیاب ہونا جو ہے وہ بری بات نہیں ہے, لیکن کامیاب ہونے کے لیے اپنے کیا کرنا ہے اور کس طرح کامیابی حاصل کرنی ہے اور کن پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے کامیابی حاصل کرنی ہے, وہ ایسے لوگ آپ کو گائیڈ کرتے تاکہ آپ مس گائیڈ نہ ہو جائیں. تو یہ لوگ آپ کو راہ راست پہ لاتے ہیں اور آپ کو بڑی آسان لفظوں کے ساتھ آسان طریقے سے یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی کو کیسے کامیاب بنا سکتے ہیں. جو لوگ ہمت ہار چکے ہوتے ہیں, جو لوگ حوصلہ ہار چکے ہوتے ہیں, یہی لوگ آپ کے اندر حوصلہ پیدا کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ یونائٹڈ نیشن کی یہ والنٹیئر بھی ہیں ماشاءاللہ, ان کے ساتھ بہت اچھا کام کر رہی ہیں, ڈفرینٹ این جی اوز کے ساتھ بھی کام کر رہی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے جی انیتا الیاس. السلام علیکم. صبح سویرا میں ویلکم. کیسی ہیں, خیریت سے؟ الحمدللہ. آج کل اسلام آباد کا موسم کیسا لگ رہا ہے؟ پہلے تو ٹھیک تھا, اب گرم ہو رہا اب تھوڑا سا گرم ہو گیا. وہی بات نا جیسے میں نے کہا تھا پروگرام سٹارٹ ہونے سے پہلے کہ گرمی جاتے جاتے تھوڑا سا بتائے گی کہ میں اتنی آسانی سے نہیں جانے والی. اچھا انیتا, آپ سے سٹارٹ کرتے ہیں, چونکہ آپ موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں, تو میں نے بات کی تھی کہ ہمارا ٹاپک ہے کہ کامیابی کیا ہے. تو آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے, آپ کس کو سمجھتی ہیں کہ یہ کامیابی ہے؟ مہوش, جو لفظ ہے نا کامیابی, وہ اس کا جو تصور ہے وہ ہر انسان کے لیے الگ ہوتا ہے. بالکل یہ بات ہے, یہ ہر انسان کے معیار الگ ہوتے ہیں نا. ایسے کامیابی کا تصور ہر انسان کے معیار کے مطابق ہوتا ہے. اگر وہ ایک بچہ ہے نا تو اس کا کامیابی کا تصور کیا ہے کہ وہ ایک گریڈ کو پاس کرتا ہے, اگلے گریڈ میں جاتا ہے, وہ کامیابی. بالکل. ایک پیرنٹ کے لیے کامیابی کیا ہے, ایک والد کے لیے کہ اس کے بچے اچھے پڑھ جاتے ہیں, وہ سمجھتا ہے میں کامیاب ہوں. لیکن ہم اگر اپنی ینگ جنریشن کو اس وقت دیکھیں تو ان لوگوں نے کامیابی کے جو تصورات بنائے ہیں وہ بہت مختلف ہیں, بہت ڈفرینٹ ایسے ہی. اور اگر میں بات کروں عام جو تصورات ہیں کامیابی کے, دولت ہونا, شہرت ہونا, آپ کے پاس اقتدار ہونا, حکومت ہونا, ایسے ہی اس کو انہوں نے کامیابی سمجھ لے. بالکل یہ بات. لیکن اصل میں یہ کامیابی نہیں. بالکل بالکل. ایک انسان جو بہت دولت مند ہے, اس کے پاس اس کی من پسند گاڑی ہے, اس کا من پسند گھر ہے, لیکن اس کے گھر میں سکون نہیں ہے, اور اس کی اولاد اس کی فرما بردار نہیں ہے. بالکل. تو پھر وہ کامیاب انسان نہیں ہے. یہی بات ہے. دولت سے اگر کامیابی ملنی ہوتی تو قارون نہ ہوتا کامیاب. بالکل ایسے ہی. اگر اقتدار سے اور حکومت سے کامیابی ملنی ہوتی تو پھر اون اور نمرود کامیاب نہ ہوتے. بالکل. کامیابی کا تعلق دولت, اقتدار, شہرت اور یہ حکومت اور ان چیزوں سے نہیں ہے. کامیابی کا جو تعلق ہے وہ بہت, جس کو کہتے ہیں نا کہ انسان سے
قریب ہے اور جڑا ہوا ہے، بالکل، وہ انسان کے تصور سے بالکل. انسان کیا سوچتا ہے، انسان خوش کب ہوتا ہے، بالکل، وہ اس کی کامیابی ہے. ہے. کامیابی ایک مسلسل چلنے والا ایک چیز ہے، وہ کوئی ڈیسٹینیشن نہیں ہے کہ ہم جیسے ابھی ہم لوگ سفر پہ گئے تھے تو کیا ہم جب کنجراب پہنچ جائیں گے تو وہ ہم کامیاب ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہے، کوئی منزل نہیں ہے. کامیابی کوئی منزل نہیں ہے، جدوجہد مسلسل ہے. بالکل چلتے رہیں، کامیابی کی جو ہے نا منازل طے کرتے جائیں. بالکل. اور بینگ اے مسلم ہمارا تو ایمان ہے کہ ہم جب سورہ عصر پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کامیاب لوگ ہیں کون. اور قرآن جب ہم سے مخاطب ہوتا ہے تو وہ بار بار ہم سے کون سے الفاظ استعمال کرتا ہے، تفلحون، مفلحون، فلاح پانے والے. اور جب ہم اذان سنتے ہیں دن میں 5 مرتبہ تو وہ کہاں بلاتے ہیں، حیا علی الفلاح، فلاح کی طرف، کامیابی کی طرف آ جاؤ. تو وہاں سے ہمیں یہ پتہ چلا کامیابی تو وہاں ہے. بالکل. تو وہ جو سجدہ ہے، وہ جو بندگی ہے، کامیابی وہاں ہے. بالکل. اور یہاں پہ میں ایڈ یہ کرنا چاہوں گی، یہ تو چلیں آپ کر رہے ہیں نا، اپنے پرسنلی کر رہے ہیں، لیکن قرآن ہی ہمیں جب تفلحون کا بتاتا ہے تو پیچھے وہ اچھے کاموں کو گنواتے ہوئے کہتا ہے اچھے کام کرنے والا. اچھے کام کیا ہے، جیسے آپ بتا رہی ہیں، مسکرا کے ملیں. بالکل. لوگ آپ سے تنگ نہ ہو. اور جب آپ اس دنیا سے جائیں تو آپ کو یاد کیا جائے اچھے الفاظ کے ساتھ، عبدالستار ایدھی. ہاں بالکل. دیکھیں، شخص دولت مند نہیں ہے، بالکل، اقتدار نہیں ہے، حکومت نہیں ہے اس کے پاس، بڑی گاڑیاں نہیں ہیں، بنگلے نہیں ہیں، لیکن جب وہ اس دنیا سے گیا تو وہ ایک کامیاب انسان تھا. بالکل. کامیاب انسان وہ ہے جو دوسروں کی سوچ میں ایگزیکٹلی. بالکل، بہت اچھی بات کی. اچھا آصف صاحب، آپ بتائیں کہ آپ کیا سوچتے ہیں کہ ایکچولی میں کامیابی کیا ہے؟ آپ کس طرح کامیابی کو دیکھتے ہیں؟ لیکن یہ کامیابی ایک تو دنیاوی کامیابی ہے، ایک مطلب آخرت کی کامیابی ہے. ہم نے دونوں پہ پورا اترنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ بیگم مسلم اتنی پیاری باتیں کی ہیں میم نے. تو مطلب کامیابی آپ کس کو بول رہے ہیں کہ دنیاوی کامیابی میں لیول چیک کرنا ہے کہ بچہ ہے وہ بڑا ہو رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، کیا پڑھ رہا ہے، کس فیلڈ میں جا رہا ہے. تو آپ تو یہاں کی کامیابی کی بات کر رہے ہیں نا. اصل کامیابی تو ہے ہماری آگے کی. بالکل. کہ وہاں کی ہماری کیا تیاری ہے وہاں کے لیے. یہاں پہ ہم نے جو کیا ہے اس کا حساب دینا پڑے گا ادھر جا کے. بالکل. 5 وقت کی نماز ہے، ہم وہ نہیں ادا کرتے، کسی چیز میں ہم پورے نہیں اتر رہے. اچھا اس کے دیکھیں، اس میں 2 چیزیں آ جاتی ہیں نا کہ ہم دنیاوی چیزوں کی کامیابی کے پیچھے بھاگتے جو ہمارا اصل مقصد ہے اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں. بالکل، اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. کوئی بھی چینل، کوئی بھی نیوز مطلب اس چیز پہ نہیں آ رہا. ہمارے بچوں کی اسٹڈیز دیکھ لیں، بکس دیکھ لیں، اس میں بھی کوئی مطلب اب عمران خان صاحب نے کچھ کیے ہیں اس میں کوئی کہہ رہے ہیں ڈگری کے لیے قرآن پاک کی بھی کرنی چاہیے. مطلب اس کے قرآن پاک کے ترجمہ میں ہمیں سب کچھ پتہ چل جانا چاہیے. پڑھیں گے تو پتہ چلے گا نا کہ ہم نے اپنی زندگی کیسے گزارنی. کسی کو تکلیف دے کے گزاریں گے ویسے بھی گزر جائے گی. کسی کو خوش رکھ کے آپ نے کہا کہ صبح اٹھ کے مطلب خوشی کا اظہار کریں، چہرے پہ اسمائل لے کے آئیں. اپنے والدین ہیں گھر پہ، ان سے ملیں، ان سے مطلب صبح سلام دعا کریں، دعا لیں. بالکل ایسے. وہ انسان کی کامیابی تو وہیں پہ سٹارٹ ہو جاتی ہے. بالکل ایسے. ٹھیک ہے. تو باقی یہ دنیاوی چیزیں اس میں محنت ہے، مشقت ہے. کوئی بھی انسان فیلڈ چوز کرتا ہے اس میں مطلب چلتا رہتا ہے پھر نیکسٹ. لیکن ہم اس میں کیا دیکھتے ہیں کہ ہم اپنی آخرت کو بھول کے اپنی جو دنیاوی ہماری عیش و عشرت ہے ہم اس میں کھو جاتے ہیں اور دوڑ میں لگے ہوئے ہیں. اور یہ نہیں دیکھ رہے کہ یہاں کسی کا دل ٹوٹ رہا ہے یا ہمارے ایون گھر والوں کا نہیں سوچتے ہیں لوگ کہ ہمارے گھر والے جو ہیں ان کی دل آزاری ہو رہی ہے. دل آزاری ہوئی. 2 چیزیں نا جی، حقوق اللہ ہیں اور حقوق العباد ہیں. بالکل. وہ اللہ کا وعدہ ہے کہ میرے حقوق میری مرضی ہے، میں نے معاف کر دیا. بالکل ایسے. ٹھیک ہے. لیکن یہ جو حقوق العباد ہیں وہ معاف نہیں ہوں گے. آپ کے ہمسائے کے ساتھ آپ کا کیسا ریلیشن ہے، آپ کا دوستوں کے ساتھ کیسا بیہیویئر ہے، وہ مطلب چیزیں چلتی رہتی ہیں. اور خوشی دینا ہی اصل میں کامیابی ہے میری نظر میں. کسی انسان کے دل کو خوش کر دینا اس سے بڑی کامیابی کوئی نہیں ہے. کوئی دل سے آپ کو دعا دے دے، کسی کے کام آ جائیں، بالکل جی بالکل، بڑی بات ہے اس میں. باقی بہت اچھی بات کیجیے کہ کسی کی دعا لینا، کسی کی دل آزاری نہ ہو، خوشی جو ہے وہ کسی کو دینا، یہی آپ کی کامیابی ہوتی ہے. اس طرح مزید جو ہے وہ باتیں کریں گے اپنے مہمانوں کے ساتھ، لیکن چونکہ ابھی وقت ہے چھوٹی سی بریک کا، کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیں صبح سویرا.
बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुबह सवेरा और यकीनन आज का प्रोग्राम आपको अच्छा लग रहा होगा क्योंकि हम एक ऐसे टॉपिक पे बात कर रहे हैं जिसको वाकई हमें समझने की ज़रूरत है और जानने की भी कि एक्चुअल में हम जिन चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं और जिनको हम समझ रहे हैं कि ये हमारी कामयाबी है, क्या वाकई वही हमारी कामयाबी है कि क्या वाकई वही लोग कामयाब हैं। तो अनीता, आप ही की तरफ आऊँगी। जैसे हम ब्रेक जाने से पहले बात कर रहे थे कि बुज़ुर्गों की उन्होंने बात की, उनसे दुआ ले लेना, मुस्कुरा के बात कर लेना, यही जो है हमारी कामयाबी है। लेकिन आजकल हम देखें, आजकल तो हमारे जो बच्चे हैं, जो हमारे यूथ है, वो बिल्कुल इन चीज़ों पर नहीं है, लेकिन वो बड़े फ़ख्र से कहते हैं मैं कामयाब हूँ, और घर में उनकी कोई जो है वो उस तरह रिस्पेक्ट नहीं कर रहे अपने घर वालों की, उनको टाइम नहीं दे रहे, उनको उस तरह समझ नहीं रहे। बाहर उनके दोस्त होंगे, वो उनकी जान से भी अजीज़ होंगे, लेकिन घर उनका वहाँ बिल्कुल फोकस नहीं, लेकिन वो बड़े फ़ख्र से कह रहे होते हैं मैं कामयाब इंसान हूँ। असल में जिस तरह मैं पहले बात कर रही थी कि मयार बदल गए हैं, कामयाबी का जो तस्वुर है वो बदल गया है, और इसके पीछे भी हाथ हमारा ही है। हम जो है एजुकेशनिस्ट हैं, हम जो टीचर्स हैं, हम जो पेरेंट्स हैं, हम बच्चों को एक पेरेंट्स जब टाइम नहीं दे रहा बच्चे को, उनसे नई कॉन्सेप्ट दे रहा कि कामयाबी तुम्हारे लिए क्या है, तो वो फिर अपनी मर्ज़ी से करेगा ना। वो बच्चा है, उसने अपने हिसाब से फिर चलना है। और दूसरी जो आप बात कर रही हैं, घर में जो बुज़ुर्गों के साथ हमारा मामलात होते हैं और जो ताल्लुक़ होते हैं, उन बच्चे सीखते भी तो बड़ों से हैं। ये बात है, अब बच्चा छोटा है, वो देख रहा है कि उसकी माँ और उसका बाप उसके दादी दादा नानी नाना से कैसा सलूक कर रहे हैं, वो वैसे ही सीख रहा है ना। हम आजकल देख रहे हैं कि वो ड्रामा चल रहा है अर्तगरुल, उसमें अब आप देख रहे हैं कि वो बच्चे और बुज़ुर्ग जितने भी जब अपने बड़ों से मिलते हैं तो उनका हाथ चूम के तो माथे पे लगाते हैं ऐसे। तो ये वो अब उनके ही बच्चों को देखें हम, तो वो बच्चे भी ऐसा ही कर रहे हैं जैसा वो बड़े कर रहे हैं। तो ये चीज़ें हमारे लिए कि हम इनसे सीखें। अगर आज हमारी यूथ कुछ करती है तो इसमें कसूर यूथ का नहीं है, कसूर हमारा है। और ये सब का सब होता है वैल्यू सिस्टम से और माहौल से। वैल्यू सिस्टम हमारी घर से मिलती हैं और माहौल से मिलती हैं। जिस तरह का माहौल होगा उसी तरीके से हम एक्सपेक्ट भी हम वही करेंगे जो कि हो रहा है। तो कामयाबी का जो तस्वुर है, जिस तरह पहले आप बात कर रही थी, हम लोग बिल्कुल नहीं सोचते हैं कि हम किसी का दिल दुखा के कामयाब हो रहे हैं। हमने जो हमने कर लिया ना, बस उसको हम उसमें खुश हैं, हम कामयाब हो। हमने सोच लिया कि मुझे ये चीज़ चाहिए, तो उसके लिए चाहे जो मर्ज़ी हो जाए। तो वो एक कहावत है हमारे यहाँ दिया जाता है मिसाल के, भैंस होती है ना, तो कहा जाता है कि अगर आपको एक पाव गोश्त चाहिए ना, अपने एक पाव गोश्त के लिए आप किसी की भैंस कटवा देते हो। मीन्स के आप अपना मतलब देख रहे हो और किसी का नुकसान नहीं देख रहे हो। ये असल में कामयाबी नहीं है। वो जो एक पाव गोश्त आपने हासिल कर लिया है ना, ये कामयाबी नहीं है। ये तो आपकी नाकामी है कि आपकी वजह से कितने लोग परेशान हुए हैं, कितने मसाइल पैदा हुए हैं। और अगर इसको बेहतर करना है, इस तस्वुर को बेहतर करना है और इस मयार को ऊपर लेके आना है, बात सारी मयार की है। इंसान ने अपनी मयार ज़िंदगी ख़ुद बनाना होता है। तो बच्चों की तरबियत बहुत ज़रूरी है और उसमें जो रोल है वो एक है जो आप लोगों के टीवी चैनल्स है। लाइक आप सुबह उठते हैं, लोग आप लोगों को देखते हैं, आपको सुनते हैं, घरों में माएँ आपको सुनती हैं। अब तो मतलब वो एक जिसको कहते हैं रूटीन का उनके हिस्सा है। जब तक टीवी नहीं चलेगा तब तक काम शुरू नहीं होगा। तो वो फिर ये उन लोगों ने जब ये सुनना है ना, तो आप उनसे जब इस तरह की बातें करेंगी कि बजाय इसके जो चीज़ें उन्हें पहले से पता हैं, लाइक खाना पकाना, लाइक मेकअप करना, ठीक है, ये पर्सनालिटी का हिस्सा है, ग्रूमिंग का हिस्सा है। लेकिन अगर आप उन्हें ये बताएं कि एक नस्ल को ग्रूम कैसे करना है, एक नस्ल की तरबियत कैसे करनी है, अपने मयार ज़िंदगी को ऊपर कैसे लाना है, तो ये बहुत हेल्पफुल होगा आप लोगों के ज़रिए। फिर इसी तरीके से माहौल में, जैसे मैं हूँ, आप हैं, हम जहाँ रहते हैं, हमारे साथ वाले घर हैं, हमारे अपने वालिदैन हैं, हमारे अपने सास ससुर हैं, हम उनके साथ किस तरीके से बिहेव करते हैं। हम उठते हैं, क्या हम उनको मिलते हैं, क्या हमें देख के क्या उनके चेहरे पे मुस्कुराहट आती है? भाई मेरी तो नई शादी हुई है, मैं तो सुबह लाजमी अपने जो है ससुर का देखती हूँ ताकि वो मुस्कुराएं, और मैं तो उनसे मजाक भी खूब करती हूँ। बल्कि कल की बात है, मैं मतलब एक तरीका कार है ना कि हम लोग थोड़ा सा रिज़र्व भी रहते हैं कि पता नहीं होगा, क्या वो सोचेंगे, क्या बोलेंगे। कल शाम की बात है, जब मैं वापस आई तो वो सामने बैठे हुए थे, खाना खा रहे थे, तो मैंने कहा लगता है मैंने आपको कहीं देखा, आप टीवी पे तो नहीं आते? और वो एकदम से लाइक मुस्कुराने लग गए कि ऐसा बुज़ुर्ग हैं वो, और उनकी वो जो मुस्कुराहट है वही कामयाब,
वही थी, बिल्कुल। देखिए वो इतना दिल से खुल के हंसे कि ये मेरी बहू क्या कह रही है मुझे। ऐसे ही है। तो आप देखिए इसमें उनकी दिल आज़ारी भी नहीं हुई और वो खुश हुए। एक जो रियल जो खुशी थी वो उनको मिली। अच्छा आसिफ साहब, आप मुझे बताएं, चूँकि आप माशाल्लाह एक कामयाब बिजनेसमैन हैं, सियासत से भी आपका ताल्लुक़ है, तो कभी ऐसे लोगों से आपका वास्ता पड़ा है, पाला पड़ा है, जो लोग अपने आप को बड़े एक हाई लेवल कामयाब इंसान समझते हैं और दूसरों की दिल आज़ारी करके वो आगे बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन वो फ़ख्र से कह रहे हैं मैं कामयाब हूँ? कभी ऐसे लोगों से पाला पड़ा आपका? जी जी बिल्कुल, मतलब माशरे में ऐसे लोग बहुत ज़्यादा हैं। आपको पता है आजकल मतलब किसी भी शोबे में आप चले जाएं, इधर मतलब किसी ऑफिस में चले जाएं, बैंक्स में चले जाएं, लेग पुलिंग हो रही है हर जगह, मतलब चल रहा है। बिजनेस में भी ऐसा ही है, वो एक को देख के दूसरा कहता है कि मैं इससे ज़्यादा मतलब ऊपर चला जाऊँ, मैं 2 स्टेप ऊपर चला जाऊँ, ऊपर चले जाऊँ। ये तो चलता ही रहता है मतलब हर जगह पे। तो आप किस तरह इस सिचुएशन को फेस करके उसको हैंडल करते हैं? क्योंकि देखिए आप भी बिजनेसमैन है, तो जो सामने वाला आएगा वो भी कोशिश करेगा कि मैं आसिफ से ऊपर चला जाऊं, चाहे मुझे इसको पाँव तले कुचलना पड़े, इसको मतलब डिग्रेड करना पड़े। कुछ इस तरह की बिजनेसमैन जो होते हैं उनके अंदर ये चीज़ें चल रही होती हैं। तो आप कैसे इनको फेस करते हैं, कैसे मैनेज करते हैं? मैनेज तो हमने मतलब अपने काम से काम रखना है, किसी को मतलब डिस्टर्ब नहीं करना और ख़ुद भी मतलब यही करना है कि अवॉइड करो ऐसे लोगों से। जो पता चल जाता है, हम इसी माशरे में रह रहे हैं, 100 लोगों से रोज़ मिलते हैं, पता चल जाता है इस बंदे की नीयत क्या है, ये क्या चाह रहा है, इसमें मतलब खोट है सच्चा है, इंसान की आंखों से ही पता चल जाता है ये बात। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी कुछ कि जिस तरह ये कह रहे हैं ना कि लाइक पता तो चल जाता है। अब यहाँ पे अवॉइड अगर करें ना तो वो अब तो ये ज़माना चल रहा है, जो जितना सादा है ना उसको उतना दबाया जाता है। जो नहीं बोलेगा उसको उतना उसको रगड़ेंगे। तो बोले ज़रूर, अपने हक के लिए ज़रूर बोलें। लाइक आपको जहाँ लगता है आपके साथ ज़्यादती हो रही है आप ज़रूर बोलें। आपको जो चीज़ पसंद नहीं है आप ज़रूर बोलें। एक चीज़ आप जो सह रहे होते हैं ना वो गलत है। जो चीज़ आपको नहीं पसंद वो नहीं पसंद ना। आपको अगर नहीं पीना पानी तो नहीं पीना, अगर चाय ठंडी हो गई है तो हो गई है ना ठंडी। जो लोग नहीं पसंद आपको, आप डायरेक्ट उनसे बोल दें कि मुझे नहीं पसंद। नहीं, ये कहना ऐसे तो कहेंगे तो कुछ और हो जाएगा ना। मतलब आपकी बात से तो यही लग रहा है। क्यों मैम? नहीं, कोई चीज़ नहीं पसंद, लाइक आपको कोई डिसरिस्पेक्ट कर रहा है या डिग्रेड कर रहा है ना, तो यू हैव टू स्टॉप कि दिस इज़ नॉट गुड, आई डोंट लाइक इट। ठीक है, मुझे ये नहीं पसंद। और चाहे आप सबके सामने अगर कह सकते हैं, सबके सामने कहें, हमारा दीन भी हमें यही कहता है। अगर आप किसी गलती को देखें, बुराई को देखें, तो उसको अपने हाथ से रोकें, नहीं रोक सकते ज़ुबान से रोकें, नहीं तो दिल में बुरा जाने। तो हम तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर हम यहाँ पे हैं कि हमें 2-4 लोग फॉलो करते हैं, तो हम लोगों को चाहिए कि हम जो है बने, उनके लिए एग्जाम्पल बने, कोई इंस्पिरेशन बने, कोई ऐसा काम करें कि मतलब वो मिसाल बन जाए। जी बिल्कुल ऐसे ही है। तो कभी कभी ऐसा होता है, मैं बल्कि शाम की बात है, तो कोई बच्चा मेरे से पूछा था, मेरे इन लॉज में ही बच्चा मुझसे पूछा कि आपको अगर कोई चीज़ बुरी लगे तो आप मतलब कि गुस्सा करेंगे, लगाएंगे? मैंने कहा मैं सिर्फ आंखें दिखाऊंगी। तो वो शी वाज लाइक कि हाँ मुझे डर लगा है। तो ये ज़रूरी होता है। कामयाब ज़रूर हो, लेकिन लाइक ऐसा भी ना हो कि खुद को आप जिसको कहते हैं ना कि बिछ जाएं, ऐसा भी। हाँ, बिछना भी पड़ता है, कुछ रिश्तों के लिए बिछना भी पड़ता है। रिश्तों के लिए जो आपने बात की है ना, सास ससुर से, आपकी बड़ी अच्छी बात है। मतलब ऐसा ही अगर माशरा हमारा सारा हो जाए तो मेरा ख्याल है कि ना बेटा माँ बाप से अलग होगा कभी, माशरा हमारा काफ़ी ठीक हो जाएगा। आने वाली नस्लों का डिपेंडिंग होता है ना मदर्स के एटीट्यूड पे, जैसी वो करती हैं वैसे वो मतलब आगे से चलता है। बाकी ऐसे भी लोग काफ़ी मिले हैं कि जिनमें मतलब कामयाब तो हो जाते हैं, ईगो इतना हो जाता है कि बहुत ज़्यादा सीरियसली उनको देखिए, कामयाबी अल्लाह पाक की ज़ात देती है बिल्कुल, लेकिन वो क्या समझते हैं कि बस हम थोड़ा सा कामयाब हो गए तो अब तो जो भी दूसरे हैं वो कुछ है ही नहीं हमारे सामने, जो कुछ है हम ही हैं। यहीं पे आ जाती है ना कि उनका मेयार क्या था कि उनके पास दौलत आ जाए, बड़ा घर गाड़ी आ जाए तो वो कामयाब है। वो माइंड लेवल होता है ना। हाँ। उनका माइंड लेवल ये है कि हमारा मतलब हम शान शौकत में रह रहे हैं, ऐसा कोई भी नहीं है हमारे जैसा, कोई भी नहीं। वो फिर तकब्बर आ जाता है जो अल्लाह को नापसंद है। वो कई लोग हमने देखे हैं कि जो ऐसे तकब्बर थे कि मतलब गिलास पे मक्खी भी बैठ गई तो उसको कहते हैं तोड़ दो जी, ठीक है ना। उसमें ये है कि इंसान नीचे, अपने थोड़ा नीचे देखना चाहिए बंदे को, कि ऊपर ही ना, ऊपर से ऊपर देखता जाए तो वो फिर ऊपर से ऊपर ही निकल जाता है। वो गिरता भी बहुत बुरा है अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की मार बड़ी होती है। एक कामयाब इंसान वही है कि जो अपने साथ वाले लोगों से सही चल रहा हो, लेन देन में ठीक हो। बिजनेस हमारा बिजनेस है
ہم یارن بنا رہے ہیں تو اس میں 100 طرح کی فیلڈ ہوتی ہیں, ہر طرح کا بندہ آتا ہے, ملتا ہے, لین دین ہوتا ہے, اور الحمدللہ ہم نے کبھی کسی کو نقصان نہ پہنچانے کے لیے سوچا ہے, نہ کبھی کسی کو مطلب حقدار کا حق نہیں رکھا کبھی. ایسے پھر ماشاءاللہ تو پھر ایسے اپنی طرف سے ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ اسی طرح ہر انسان انیتا سوچنا شروع کر دے کہ میں نے کسی کا حق نہیں رکھنا, میں نے کسی کی دل آزاری نہیں کرنی, میں کامیاب ہوں گا تو میں سب کو رسوا کر کے یا ان کو تکلیف پہنچا کے کامیاب نہیں ہوں گا. تو میرے خیال سے ہمارے معاشرہ جو ہے نا وہ دن بدن ترقی کرتا جائے گا. مزدور کی مزدوری جو ہے وہ مطلب حدیث ہے کہ پسینہ خشک ہونے سے پہلے دینی چاہیے, اور وہ صحیح بات ہے. اس سے جو دعائیں ملیں گی وہ آپ کی اصل کامیابی ہے, مطلب کسی کا حق نہیں رکھنا. لیکن ہمارے یہاں معاشرے میں کیا چلتا ہے, جو ہمارے کچھ بزنس مین ہیں, کچھ اس طرح کاروباری حضرات, وہ سمجھتے ہیں کسی کا حق مارنا, کسی کے پیسے کاٹ لینا, اس نے تھوڑی سی, اب دیکھو انسان غلطی کا پتلا ہے, وہ بیچارہ مزدور صبح سے شام تک کام کر رہا ہے, تو اگر چھوٹی سی غلطی ہو گئی تو اگنور کر دو. لیکن نہیں, اس کی وہ سیلری کاٹ کے, اس کو پنش کر کے, وہ سمجھتا ہے کہ میں ٹارچر کر کے, اور وہ سمجھتا ہے کہ میں کامیاب انسان ہوں, تم ایسا کیوں کر رہے ہو, دوسروں کا حق مار کے. اور آپ دیکھیں کہ اگین میں اپنی سب سے پہلی والی مثال پہ جاؤں گی. ہمارے لیے جو ماضی کی مثالیں دی گئی ہیں قرآن میں اور باقی جو کتابیں ہیں ان میں, وہ ہمارے سیکھنے کے لیے دی گئی ہیں نا. یہ نہیں تھا کہ ہمیں کسی کہانیاں سنائے جائیں, ہمیں سکھانے کے لیے بولا گیا. قارون کتنا خزانہ ہے, کتنی دولت ہے, کیا آج کے دور میں کسی کے پاس اتنی عیش و عشرت اور دولت ہوگی؟ نہیں ہوگی. کامیاب, اگر کامیابی دولت سے ہوتی, دولت مند ہونے سے ہوتی, تو وہی کامیاب ہوتا. میرا خیال قارون کی بات کر رہے ہیں, اسی نے کہا تھا کہ میرے ہاتھ باہر رکھنا خالی, شاید نہیں, یہ شاید نہیں, یہ قارون نہیں تھا. ہاں, یہ ادھر کا ہے میرا خیال, کوئی بادشاہ تھا جس نے کہا تھا کہ میرے ہاتھ باہر رکھنا, تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ میں خالی ہاتھ جا رہا ہوں, خالی ہاتھ جا رہا ہوں. مطلب مائنڈ سیٹ لوگوں نے کر لیا کہ پیسہ ہی ہے بس آج کل کے دور میں. پیسے کو بہت اہمیت دی جا رہی ہے, پیسے کو بہت اہمیت دی جا رہی ہے. حالانکہ اگر ہم اپنے ہی جو کامیاب لوگ گزرے ہیں ان کی اگر پرسنالٹیز دیکھا جائے, ویری ویری نیئر جو ہے وہ عبدالستار ایدھی ہیں. انہوں نے نہیں پیسہ اکٹھا کیا نا, دیکھیں ان کا نام ہے, وہ کامیابی ہے ان کی, اور دنیا کی بھی اور آخرت کی. لوگوں کی خوشیاں, لوگ ان کی مثال دیتے ہیں. پھر اگر ہم پاس میں دیکھیں, اپنی اسلامک تاریخ کو دیکھیں, تو حضرت علی کی جب شادی ہو رہی تھی تو مہوش ان کے پاس نا اپنا گھر نہیں تھا, اور جب ان کے حق مہر کی بات آئی نا, تو ان کے پاس علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا نا کہ تمہارے پاس کیا ہے, تو انہوں نے کہا میرے پاس ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو پھر علیہ الصلوۃ والسلام, تمہاری وہ زیرہ نہیں تھی؟ انہوں نے کہا ہاں زیرہ تھی. ہاں, وہ زیرہ بیچ کے تو وہ حق مہر. اور شہزادی کائنات ہیں, ٹھیک ہے, وجہ کائنات کی بیٹی ہیں, ان کے لیے لائک جنت ہے, ان کے لیے یہ دنیا ہے, سب کچھ ہے, سب کچھ ان کے لیے, ان کے صدقے ہمیں ملتا ہے. اور آپ ان کے حالات دیکھیں, اور وہ فاقوں میں رہتے ہیں 2 دن 3 دن, لیکن وہ کامیاب کیا نہیں ہے؟ وہی تو کامیاب ہے. محرم چل رہا تھا, آپ دیکھیں کہ ہر انسان کے, ہر زیرو کے جو لب تھے ان کے اوپر حسین تھا, حسین. تو ہر بندہ ان کا ذکر کر رہا ہے, تذکرہ کر رہا ہے, ان کی قربانیوں کا تذکرہ کر رہا ہے. یہ کامیابی ہے. ہم لوگوں کے سوچنے کا اگر انداز درست ہو جائے نا, ہمارے تصورات کامیابی کے درست ہو جائیں, تو ہمارا ٹریک ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, ڈائریکشنز کلیئر ہونے کی ضرورت ہے. ایسے یہ بھی ہمیں تھوڑا سا جو نا اپنی سوچ کو بدلنا پڑے گا کہ ایکچولی میں ہم کامیابی کس کو سمجھ رہے ہیں, لیکن کامیابی ہے کیا. تو مزید بھی اس ٹاپک پہ بات کریں گے, لیکن ابھی وقت ہے چھوٹی سی بریک کا, کہیں مت جائے گا, دیکھتے رہیں صبح سویرا.
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुबह सवेरा और यकीनन आज का प्रोग्राम आपको अच्छा लग रहा होगा क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जो हमारी ज़िंदगी से रिलेटेड है, जो हमारी एक कामयाबी जिसको हम समझ रहे हैं लेकिन एक्चुअल में वो कामयाबी नहीं है। तो कामयाब होने के लिए आपको क्या करना चाहिए और किन बातों पे अमल करना चाहिए, तो ये एक बहुत ही फ़ायदे वाली चीज़ और फ़ायदे वाला टॉपिक है जो कि आपने लाजमी एंड तक सुनना है। तो अनीता, आप ही की तरफ बढ़ेंगे कि कामयाब सक्सेस किसको कहते हैं। तो आपकी नज़र में हम ये जो चीज़ें कर चुके हैं ये तो हो गई, लेकिन नेक्स्ट हम कैसे इससे बच सकते हैं कि लोगों की दिल आज़ारी भी ना हो और अपनी मंजिल तक भी हम पहुँचे, किस तरह हम इन चीज़ों से छुटकारा हासिल करें? मैं तो ये कहूँगी कि चाहे आप किसी भी स्टेज पे हैं, एज की किसी भी स्टेज पे हैं, आपका कोई भी प्रोफेशन है, आप कुछ भी हैं, आप अपने टारगेट ज़रूर सेट करें। जो आप कामयाबी के लिए टारगेट सेट करते हैं ना कि मैं ये करूँगा, मैं 10 साल बाद यहाँ हूँगा, इसको ही आप कामयाबी अपने टारगेट ज़रूर सेट करें। सोचें और बड़ा सोचें और अच्छा सोचें। कभी ये ना सोचें कि मैंने फ़लाँ को नुकसान पहुंचाना है, कभी ये ना सोचें कि मैंने इसको पीछे हटा के और अपनी जगह बनानी है। मैं ये ना सोचूं कि मैंने महविश की सीट पे जाना है तो महविश को पहले हटाना है। मैं ये भी तो सोच सकती हूँ कि यहाँ पे एक और सीट लगानी है। तो अपनी जो सोच है उसको प्रोडक्टिव करें और प्रोग्रेसिव करें। अपनी सोच को बदलें और बड़ा सोचें और अच्छा सोचें, टारगेट सेट करें, आप लोग ज़रूर कामयाब होंगे। बिल्कुल। अच्छा, एक कोई मोटिवेशनल स्पीकर था, मुझे अब नाम याद नहीं है, एक बड़ी एक फेमस सी वीडियो है कि उसने सबके हाथों में बैलून्स दे दिए और पिन दे दी कि जिसने अपना बैलून बचा लिया ना वो कामयाब है। अच्छा, किसी ने ये नहीं सोचा कि हम अपना बचा लें। सब एक दूसरे को जो है ना वो बैलून जो है ना फोड़ने के चक्रों में लग गए कि मैंने किस का फोड़ना है और अपना बचाने के चक्रों में लग गए। तो अब हर इंसान एक दूसरे के ऊपर झपट रहा है, उसका बैलून फोड़ रहा है, उसका फोड़, लेकिन ये नहीं कर रहे कि हम सब अपना बचा लें। अब उस इंसान ने यही सोचा कि मैं कामयाब होने के लिए मैं खुद अपनी चीज़ बचा लूँगा लेकिन दूसरों को नुकसान पहुँचा दूँगा, उसका बैलून जो है ना वो मैं फोड़ देता हूँ। तो मतलब ये हमारी ऐसा हमने चीज़ सोची हुई है कि हमने कामयाब होना है तो दूसरे को नाकाम ज़रूर करना, उसको साइड पे लगा के हमने आगे जाना है। मतलब ये हमारे माइंड में चीज़ें आ चुकी हैं। तो आसिफ साहब, आप क्या समझते हैं हम किस तरह इन चीज़ों से छुटकारा हासिल कर सकें? कैसे हम अपने बच्चों को अवेयर कर सकें जो हमारे अब बड़े हैं, अब उन्होंने तो अपनी ज़िंदगी गुजार ली, लेकिन आने वाली नस्लों को हम कैसे जो है समझा सकें? कैसे ये एक बीमारी है मेरे ख्याल से, एक हमारी ना एक ज़हनी बीमारी का हम शिकार हैं। कह सकते हैं इसको ना, बीमारी का नाम अगर कहना है तो हसद, बिल्कुल सिंपल सा वर्ड है। हाँ जी। तो ये चीज़ अगर हसद हम में से ख़त्म हो जाए हमारे माशरे में से, तो आने वाली नस्लों का भी फ़ायदा है, हमारा भी इस वक्त का फ़ायदा है। बाकी जो कामयाबी है वो इंसान की डिपेंड करता है सब फर्स्ट ऑफ ऑल किस्मत पे, सेकंड उसकी एफर्ट पे। मतलब एफर्ट किए बिना आप घर पे बैठे रहोगे, मतलब काम ही नहीं कोई करोगे, तो आप कैसे कामयाब हो सकते हैं? फर्स्ट स्टेप ये है, अल्लाह का भी हुक्म है कि आप मतलब रिज़्क़ की तलाश में निकलो। वादा अल्लाह का है, लेकिन आपको हिला करोगे तो आप वसीला होगा ना, वो आप जाके मतलब जो भी काम आप कर रहे हैं, आप जॉब कर रहे हैं, आप बिज़नेस कर रहे हैं, छोटे लेवल पे कर रहे हैं तो कोई मसला नहीं है, जाके उसको मतलब टाइमिंग पूरी दें, उसको हार्ड वर्किंग के साथ काम करें, तो वो कामयाबी इंशाल्लाह आपका कदम चूमेगी, बिल्कुल ज़रूर चूमेगी। और उसके साथ दुआ है, क्योंकि हमारा ईमान है अल्लाह पे। मतलब अल्लाह से नमाज़ पढ़ें, 5 वक्त की नमाज जो इंसान पढ़ता है, मेरा नहीं ख्याल कि वो नाकाम होगा कभी ज़िंदगी में। मतलब उसको दिल को इतना सुकून होगा कि मतलब वो समझेगा कि मेरे से बड़ा कामयाबी कोई नहीं। ये दुनियावी कामयाबी तो है, ये तो आर्जी है। मतलब मैं दोस्त साहब आपको कहता होता हूँ कि यार ये तो मतलब ना कोई नहीं है, कारोबार जो हम कर रहे हैं ये तो बस ऐसे ही हम टाइम पास कर रहे हैं, दुनिया में आए हैं, कुछ ना कुछ तो हमें करना ही है, इसमें खिदमत करें। हम 5 साल MP रहे हैं पिछले टेनोर में, मुस्लिम लीग नून से भाई थे मेरे, वो MP थे, तो वो हम सब लोगों की खिदमत खलक की है अल्हम्दुलिल्लाह। जो भी हमारे घर पे आया है या जिसने रब्ता किया है, और सबसे प्यारी बात ये बताऊं कि हमने मतलब जो गरीब बंदा है, जो माड़ा बंदा है, जिसकी कोई भी नहीं सुनता, मैंने ज़ाती तौर पे उसकी हेल्प की है, खुद जाके उनके काम करवाए हैं। जहाँ जहाँ भी मसले, कोई एडमिशन्स के मसले होते हैं बच्चों के, उनके कुछ बड़े मसले होते हैं हल्का में ना,
تو وہ مطلب اس سے بڑی کامیابی الحمدللہ کوئی نہیں. وہ جو آج دعائیں چلتی ہیں آج تک چل رہی ہیں, مطلب وہ ساری زندگی چلیں گی انشاءاللہ تعالیٰ, یہ ہمارا یقین ہے. کام ہی یہی آتی ہیں, کسی کے کام کرو گے, کسی کی مدد کرو گے آپ, تو وہی سارا کچھ پھر آپ کے آگے آئے گا. دیکھیں, آپ کسی کی ہیلپ کرتے ہو, کسی کے لیے اچھا سوچتے ہو, اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں, جو آپ کے ساتھ ہے, جو آپ کے ساتھ آ رہا ہے, کہ پیچھے آپ اس کو ساتھ لے کر چلو. آپ چاہو کہ نہیں میں نے اکیلے کامیاب نہیں ہونا, میں نے اس کو بھی کرنا ہے. کہ آپ کو مطلب کوئی سٹیپ اٹھاتے ہو, کوئی ہم مطلب کوئی نئی فیکٹری لگاتے ہیں, کوئی ایک دو دوست ہم مل کے, یا کوئی پرانا پروجیکٹ مینیجر ہوتا ہے اس کو ساتھ لگا کے ہم اس کو کامیاب کر لیتے ہیں بزنس کو. اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ اس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. مثال کے طور پر میم کے ساتھ کم کر رہے ہیں, تو میں نے بعد میں جب میں آگے بڑھ گیا ہوں تو میں نے کہا یار اس کی بس ٹھیک ہے, آپ مطلب ٹھیک ہے, آپ آنا ہے تو آئیں, نہیں آنا ہے تو کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کی. تو وہ چیز بھی مطلب ایک بہت چھوٹی گھٹیا بات ہوتی ہے کہ انسان, ہاں یہ کہہ سکتے ہیں انسان سیلفش کہہ سکتے ہیں, کہ وہ جو ساتھ چلا ہے اس کی مطلب اس کو ساتھ لے کے چلیں, تا حیات لے کے چلیں گے, تو وہ اسی میں مطلب آپ کامیاب ہو گئے. پتہ نہیں اللہ کس کی قسمت کا کیسے دے رہا ہے, یہ سوچ مطلب ڈیولپ کرنی پڑے گی. اپنی سوچ کا معیار بلند کرنا, پازیٹیو سوچ رکھنی چاہیے. نیگیٹیو مائنڈ والے بندے کبھی ترقی نہیں کرتے اور کبھی کامیاب بھی نہیں ہوتے. اچھا, میں نے دیکھا جو اس طرح نیگیٹیو لوگ سوچ رہے ہوتے ہیں, جو یہ اپنا سوچ رکھتے ہیں کہ یہ بندہ جو ہے نا یہ مجھے آگے لے کر آیا ہے, اب میں اس سے آگے چلا گیا ہوں نا, تو اس کو اب میں نے جتنا ہو سکے نا پیچھے دھکیلنا ہے. تو یہ اگر ہم یہ سوچ رکھیں, اس سوچ کو لے کے ہم آگے بڑھتے ہیں, میرے خیال ویسے لوگوں کی جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں ان کی عمر بہت کم ہوتی ہے, وہ زیادہ دیر اس کامیابی کو ہضم نہیں کر سکتے. لیکن اب پتہ نہیں ہم لوگ یہ کیوں نہیں سوچتے. اتنی ٹھوکریں ہم لوگوں نے اس چیزوں پہ کھا چکے, لیکن پھر بھی ہم نے یہ چیز نہیں سوچنی. جی 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی, ہر انسان کے سوچنے کا لیول معیار اور ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر کسی کو نوازتا ہے. کچھ ایسے ہوتے ہیں جو مطلب اللہ تعالیٰ زمین سے اٹھا کے تخت پہ بٹھا دیتا ہے, لیکن وہ عزت راس نہیں ہوتی ان کو, وہ پھر واپس بیک ٹو پویلین ہونا پڑتا ہے ان کو. وہی نا, اللہ پاک بہت کچھ دے کر بھی آزماتا ہے اور لے کر بھی آزماتا ہے. تو اگر اس نے آپ کو دیا ہوا ہے تو آپ اس کا پازیٹیو استعمال کریں, اس کو پازیٹیو طریقے سے لے کے چلیں, نہ کہ رکھیں ہر انسان کے بارے میں, ہر امپلائی کے بارے میں, تو وہ آپ انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب, وہ آپ کی قدر کریں گے, آپ کا مطلب پیچھے سے بھی ایفرٹ کریں گے, آپ ڈبل کامیابی دے گا. بالکل. ابھی جو انہوں نے ایک لفظ بولا نا, عزت, دیکھیں آپ شہرت ہے, دولت ہے, اقتدار ہے, حکومت ہے, آپ کامیاب نہیں ہو, لیکن اگر آپ کی عزت ہے, ایگزیکٹلی سب سے بڑی چیز, آپ سب سے بڑی کامیابی, اور دوسروں کی نظروں میں بھی سب سے بڑی کامیابی ہی یہ کہ دیکھیں آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا نا, لیکن لوگ آپ کی عزت کریں گے نا, تو وہی آپ کے لیے فخر کا باعث ہوگا, وہی چیز آپ کا سر جو ہے نا وہ بلند رکھے گی. لیکن اگر آپ کے پاس لمبی لمبی گاڑیاں ہیں, لاکھوں بینک بیلنس ہے, اور آپ کی عزت نہیں ہے, آپ بڑے کھڑوس ٹائپ ہیں, لوگوں کو بالکل رسپیکٹ دینے والے نہیں, وہ بھی کہیں گے پتہ نہیں کون آ گیا, کہاں سے آ گیا, پتہ نہیں کب جائے گا, یہ سر چھوڑے گا, تو یہ اس کو آپ کامیابی تھوڑی کہیں گے. تو لوگوں کے اوپر بس آپ دکھاوا, بالکل باہر سے کچھ ہیں, تو اس طرح پھر کامیابی بھی جو ہے نا وہ آپ کی کسی کام کی نہیں ہے. انیتا آپ کا بہت شکریہ, آصف صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ دونوں مہمانوں نے ٹائم دیا. لیکن جانے سے پہلے آصف صاحب آپ کوئی اچھا سا میسیج ہمارے ناظرین کے لیے. اصل میں تو کامیابی آپ کا ٹاپک تھا, لیکن کامیابی میری نظر میں اپنے ماں باپ کی رسپیکٹ کریں, ان سے پیار کریں. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اگر ماں یا باپ دونوں میں سے کوئی ایک زندہ ہے تو آپ ان کی جو خدمت کرتے ہیں حج سے زیادہ وسیل ہوتا ہے. حج پہ جانے پہ اتنا ثواب نہیں ہے جتنا ان کی خدمت کرنے میں. یہی آپ کی کامیابی ہے, زندگی کا راز ہے. آنے والی نسلوں کے لیے بھی یہی میسیج ہے. بالکل جی, بہت اچھی بات کی آپ نے. انیتا آپ کیا ہمارے ناظرین کو میسیج دیں گی؟ میں جیسے آصف صاحب نے کہا, میں ان کی بات کو سیکنڈ کروں گی. عزت دیں, آپ کو عزت ملے گی, اور اسی میں کامیابی ہے آپ کی, دنیا کی بھی آخرت کی بھی. جب آپ دنیا سے جائیں گے تو آپ کو لوگ اچھے لفظوں میں یاد کریں گے, وہ آپ کے لیے دنیا کی بھی کامیابی ہے اور آخرت کی بھی. مال و دولت تو یہی رہ جائے گا نا, سارا سب یہی.
बहुत अच्छी बात की आप दोनों ने। आसिफ साहब बहुत शुक्रिया, अनीता आपका एक दफ़ा फिर से शुक्रिया। और यकीनन नाज़रीन आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा, क्योंकि आज की जो बातें थी वाकई हमें इस पे सोचने की ज़रूरत है, गौर करने की ज़रूरत है कि हम किस ट्रैक पे जा रहे हैं, हम किस तरफ जा रहे हैं। ये देखिए, ये जितनी भी कामयाबी हम दुनिया में हासिल कर रहे हैं, हम अपने बड़े बड़े एम्पायर खड़े कर रहे हैं, लाखों बैंक बैलेंस बना रहे हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ ले रहे हैं, लेकिन हमारे घरों में सुकून नहीं है, हमारे दिलों में सुकून नहीं है, लोग हमें देख के जो ना वो सुकून महसूस नहीं करते। तो क्या हम वाकई ही कामयाब हैं? क्या ये हमारी कामयाबी है? तो इस चीज़ों पे आप, इन बातों पे आपने गौर करना है, सोचना है कि एक्चुअल में कामयाब होना किसको कहते हैं। आप किसी गरीब इंसान को ले लें, उसको उसके आस पड़ोस वाले उसकी बड़ी इज्जत करते हैं, उसके मोहल्ले वाले बड़ी इज्जत करते हैं, घर में वो बड़े प्यार मोहब्बत से रहता है, मोहल्ले में बड़े प्यार मोहब्बत से रहता है, तो वो कामयाब होगा, ना कि आप होंगे जिनके पास लाखों जो है ना वो बैंक बैलेंस है। तो इस चीज़ पे सोचें और कोशिश करें कि आप पॉजिटिव वे इख्तियार करें, पॉजिटिव बन के रहें, अपने अंदर खुश इखलाकी पैदा करें, आप दूसरों से खुश होकर मिलें, दूसरों की खुशियों का बाहिस बने, ना कि नफ़रत का बाहिस बने, ना कि उनकी दिल आज़ारी का बाहिस बने। तो अपना फीडबैक हमें लाजमी दीजिएगा, इस तरह के मज़ीद अच्छे अच्छे टॉपिक लेकर आएंगे आपके लिए। लेकिन चूंकि अभी वक्त जो है वो ख़त्म हो चुका है प्रोग्राम का, तो अपनी होस्ट महविश चौधरी को और न्यूज़ की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।